अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। शाहनवाज़ अमीर केस में ताज़ा तरीन अपडेट्स आई थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ क्योंकि इस केस के ऊपर जितना हम बात करेंगे, जितना इसको ज़िंदा रखेंगे, उतने ही इंसाफ के चांसेस बढ़ेंगे। बदकिस्मती से ऐसा होना तो नहीं चाहिए कि सहाफ़ियों के बार बार केस उठाने से इंसाफ मिले, लेकिन हो यही रहा है। नूर मुकद्दम केस में भी यही हुआ था, क्योंकि एक वक्त आया था मेन स्ट्रीम मीडिया से वो केस बिल्कुल गायब कर दिया गया था। खैर, अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। वहाँ पर कौन कौन मौजूद था जिस वक्त ये सारा कत्ल हुआ है, वो भी आपको बताऊँगी। लेकिन उससे पहले लास्ट मैंने जो एक वीडियो बनाई थी, उसमें कुछ लोगों की जानिब से कहा गया था कि जी शादी तो बड़ा अच्छा अमल है, आपने ये कर दिया वो कर दिया। सिंपल सी बात ये है कि आप 8 मिनट की वीडियो में या 10 मिनट की वीडियो में आप ये नहीं बता सकते कि आपने क्या कहा है, उसका क्या मतलब है। हर कोई उसको अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक डिकोड करेगा। मेरा उसमें सिंपल सा ये, आप लोग इम्पॉर्टेंट हैं, व्यूअर्स हैं, अपना टाइम निकाल के हमारी वीडियोस देखते हैं, तो मैंने सोचा कि मैं समझाऊँ आपको, इतनी वजाहत ज़रूर दूँ। बनती है, आप लोगों का हक़ बनता है हमसे जानना या पूछना, सवाल करना बनता है, जजमेंट देना नहीं बनता। तो जिन्होंने सवाल किया, मैं उनको ये बताना चाहूँगी, मेरा उसमें मतलब सिर्फ़ यही था कि अगर जब तक कि आपको अच्छा इंसान ना मिले, तो किसी रेस का हिस्सा बनने के लिए, किसी दबाव में आकर और सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए किसी बुरे इंसान से शादी ना करें, किसी अच्छे इंसान का इंतज़ार करें। और जब तक कि आपको अपनी कंपैटिबिलिटी के अकॉर्डिंगली एक अच्छा इंसान जिसमें खौफ खुदा हो, सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है, जिस भी इंसान के साथ आप कोई भी ताल्लुक़ बनाएं, उसमें अगर खौफ खुदा है तो बाकी सारी बातें ठीक हैं। अगर उसमें खौफ खुदा नहीं है तो फिर उसकी डिग्रीज़, उसकी ख़ानदान और ये वो सारी चीज़ें ये बिल्कुल बेमाने हो जाएंगी, मीनिंगलेस हो जाएंगी। तो खौफ खुदाई एक वो वाहिद क्वालिटी है जो आप देख सकते हैं लोगों में, कोई भी रिश्ता बनाते हुए, दोस्त बनाते वक्त भी। खैर, मेरा तो सिर्फ ये मुराद थी कि जब तक कि वो इंसान ना मिले शादी ना करें। अगर वो मिल जाए तो करें, जिसका दिल चाहता है करे, शादियां 1 करे, 2 करे, 3 करे, जिसकी जो जी में आता है वो करे। मैंने सिर्फ एक लड़कियों के तनाजुर में, जो कि सोसाइटल प्रेशर का शिकार होती हैं, उनके तनाजुर में ये बात कही थी। खैर, आगे बढ़ती हूँ और अब इस केस के ऊपर बात करती हूँ। सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगी कि जो स्टेटमेंट सामने आई है शाहनवाज़ अमीर की जो मदर हैं समीना, उनकी जो स्टेटमेंट है उसके मुताबिक वो ये कहती हैं कि वो उनको रात को 12 बजे एक मैसेज आता है जिसमें उनका बेटा शाहनवाज़ उनको ये कहता है कि सारा के पेरेंट्स से बात करें रुखसती के लिए। अब इसमें क्या हकीकत है, रुखसती हुई थी या नहीं हुई थी, या अभी क्या स्टेटस था, ये अब सारा बता सकती है, ये सारा की फैमिली बता सकती है, क्योंकि इनकी जानिब से तो ये एक स्टेटमेंट दी गई है और इनकी स्टेटमेंट को हम स्टेटमेंट्स की तरह ही ट्रीट करेंगे, ना कि इन्हीं को पूरा मुकम्मल सच समझ लेंगे। खैर, उसके बाद वो कहती हैं कि नेक्स्ट मॉर्निंग उनको पता चलता है 9 बजे के करीब, वो किचन में काम कर रही होती हैं और फिर उनको दोबारा से पता चलता है कि ये सब हो गया। वो वहाँ जाती हैं और अपने बेटे को रूम में बिठाती हैं और अपने एक्स हस्बैंड को कॉल करती हैं और उनको सारा माजरा बयान करती हैं। अब इसमें ठीक है कि मैं फिर भी कहती हूँ कि वेरी ब्रेव ऑफ हर कि उन्होंने कॉल की, उन्होंने अपने बेटे को पकड़ाया। मैं कोई एक ख़ास एजेंडा और ये नफ़रत होती है, कहते हैं कि जुर्म से नफ़रत करो, जिसने किया उससे नफ़रत करो, लेकिन उसके आसपास जो लोग हैं उनसे ना करो। तो हक़ है उनका कि उनको इज़्ज़त मिले। जो पेरेंट्स हैं शाहनवाज़ अमीर के, अयाज़ अमीर साहब हो गए या उनकी मदर हो गई, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब ये बातें खुलेंगी, जब इन्वेस्टिगेशन होंगी, तो सवाल तो ये भी पूछा जाएगा कि एक शख्स पे, एक इंसान पे, एक इंसानी जान पे तशद्दुद किया जा रहा था। कोई चीख, कोई रोना, कोई लड़ाई, कोई चीखो पुकार, कुछ तो आपने सुना होगा। और आप अगर 9 बजे इतनी सुबह सवेरे आप जाग गईं, और ठीक है आपकी कोई भी उसमें हो सकती हैं, आप गई, आपके यकीनन साथ में कोई हाउस हेल्प भी हो सकती है, क्योंकि उन्होंने बताया कि उनकी हेल्थ इश्यूज़ हैं, इसलिए वो उनकी गिरफ़्तारी से पहले उन्होंने दरख्वास्त ज़मानत दायर की है। उसमें ये सारी बातें उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी है। तो अगर आपको हेल्थ इश्यूज़ हैं तो यकीनन आपके साथ कोई हाउस हेल्प, किसी ने तो कुछ सुना होगा ना, वो सब लोग कहाँ हैं। खैर, उन्होंने एक और बात कही है कि मैं इस केस की चश्मदीद गवाह नहीं हूँ। दैट मीन्स कि उन्होंने कहा कि मैं इसकी विटनेस नहीं हूँ, ना बनूँगी। जो हक़ाइक़ हैं, जो एविडेंस हैं, वो आप सबके सामने है। आपने मुलज़िम को पकड़ लिया, अब आप ख़ुद इसमें जो भी आपने करना है पुलिस को कर लें। हेल्थ इश्यूज़ की वजह से डेफ़िनेटली अगर वो कोऑपरेट कर रही हैं
تو ان کی ضمانت اب عدالت فیصلہ کرے گی کہ ان کو ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے. لیکن یہ سوال ان کو ہمیشہ ہانٹ کرتے رہیں گے کہ انہوں نے کوئی آواز کیوں نہ سنی. شاید وہ کسی طرح سے سارا کی جان بچا سکتی تھیں. اور ایک اور سب سے اہم سوال جو ان کو ہمیشہ ہانٹ کرے گا وہ یہ کہ جب ان کے پاس ٹائم تھا کہ اپنے بیٹے کو روم میں بٹھا سکیں تو ان کے پاس یقیناً یہ ٹائم بھی ہوگا اگر وہ اسی گھر میں، جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ وہ وہیں رہتی تھیں، کوئی چادر، کوئی کپڑا، کچھ تو ہوگا ان کے پاس جو وہ اپنی بہو کو، جو کہ گھر کی بیٹی تھی، جو کہ گھر کی عزت تھی، اس کے اوپر بھی ڈال سکتی، اس کو ڈھانپ سکتی، اس کی عزت کی. اب زندگی میں تو نہیں حفاظت کر سکیں اس کے جانے کے بعد اس کی حفاظت کرتی اور بتاتی کہ یہ ہمارے گھر کی بہو تھی، یہ ہمارے گھر کی بیٹی تھی اور ہم ان سے ایسا سلوک کرتے ہیں. اگر بیٹوں کی 3 ریلیشن شپس ختم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، انڈیویجولس ہیں، ان کے اپنے اعمال ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں پیرنٹس کا کردار کوسچنیبل ہو جاتا ہے کہ ایسا کیا ہے آپ کے بچے میں پرابلم کہ آپ کے بچے کے ریلیشن شپس ختم ہو رہے ہیں. کہیں آپ کا تو کوئی اس میں رول نہیں ہے. کوشچن ہو سکتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کا رول ہوگا. اور دوسرا ایک اور کوشچن بھی یہاں پہ ریز ہوگا. ایاز امیر صاحب بڑے قابل احترام ہیں، سینئر صحافی ہیں، جو ان کی صحافتی خدمات ہیں ان کو ہم سراہتے ہیں، کوئی ان کے ساتھ پرسنل پرابلم نہیں ہے، عزت ہے ان کی. لیکن کوشچن ان سے بھی یہ ہوگا کہ جب آپ نے اپنی بہو سے کہا کہ تمہیں نہیں پتہ یہ نشے کا عادی ہے اور تم نے اس سے شادی کر لی، اور وہ اسٹیٹمنٹ آپ نے عدالت کے سامنے بیان بھی کر دیا تاکہ آپ کلیئر ہو جائیں کہ آپ نے بتا دیا تھا، تو کبھی آپ نے اپنے بیٹے کو بھی روکا کہ بھئی یہ لڑکیوں کے ساتھ تم کیوں شادیاں کر رہے ہو یا کیوں تعلقات بنا رہے ہو، تم پہلے اپنا علاج کروا لو. اور جب آپ کو پتہ تھا کسی اور کی بیٹی کو جو کہ آپ کے گھر کی بہو بن چکی تھی سمجھا رہے تھے کہ یہ تو لڑکا ٹھیک نہیں ہے، تو آپ نے اپنے حلقہ احباب میں یا اس کو کیوں نہیں ثابت کیا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، تاکہ آپ کے حلقہ احباب کے لوگ جو آپ کے نام کی وجہ سے، آپ کے نام کے احترام کی وجہ سے، آپ کے خاندان کی وجہ سے آپ کے بیٹے کی طرف اٹریکٹ ہوتے تھے کہ یہ اچھے خاندان سے ہے، پڑھے لکھے خاندان سے ہے، ان کا بڑا نام ہے، تو وہ اٹریکٹ نہ ہوتے. خیر، سوال بہت سارے ہوں گے. کہیں نہ کہیں لیگلی پیرنٹس کا کوئی سٹیٹس شاید اس میں نا واضح ہو سکے، کوئی چیز ثابت نہ ہو سکے، لیکن مورلی ان کے اوپر کافی ساری ذمہ داریاں آئیں گی جن کا ان کو اپنے ضمیر کو بھی جواب دینا پڑے گا اور کہیں نہ کہیں اللہ کو بھی جواب دینا پڑے گا. اور جس میں سب سے زیادہ جو ہرٹفل، پینفل چیز میرے لیے یہ ہے کہ آپ کی بیٹے کی تو آپ کو پرواہ رہی، اس کو آپ نے پکڑ لیا، بٹھا دیا، سب کچھ کر لیا، لیکن آپ نے اپنی بہو کے اوپر آپ کے پاس ایک کپڑا، ایک چادر نہیں تھی اس کے اوپر دینے کے لیے. تو یہ یقیناً سوالات ہوں گے. انہوں نے کہا کہ وہ چشمدید گواہ نہیں ہیں. ایاز امیر صاحب پہلے واضح کر چکے ہیں کہ وہ وہاں تھے ہی نہیں، وہ چکوال میں تھے. تو دیٹ مینس کہ دونوں پیرنٹس سے کہہ دیا کہ وہ اس کیس میں کسی قسم کا کوشچن کریں کون کون تھا گھر میں یا اس طرح کی کوآپریٹ کریں گے انویسٹیگیشن میں، لیکن وہ گواہی نہیں دیں گے، گواہ نہیں بن سکتے. مدر تو وہیں پر موجود تھیں، وہ پھر بھی نہیں بننا چاہتی، اور والد تو خیر انہوں نے صاف کہہ دیا کہ وہ وہاں موجود ہی نہیں تھے. تو یہ ساری اپڈیٹ سامنے آئی تھی، میں نے سوچا آپ کے سامنے رکھوں. یہ کیس جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے مزید اس میں باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں. میں پھر کہوں گی سارا کا کیا ریلیشن شپ سٹیٹس تھا، اس نے کیوں شادی کی، اس نے سوچا کیوں نہیں، اس نے دیکھا کیوں نہیں، اس نے پرکھا کیوں نہیں، اس سے سارا کے کیس پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا. ہاں، ہم اس چیز کو ڈسکس کر کے باقی لوگ اس کے سبق کوئی لے سکتے ہیں، لیسن کوئی سیکھ سکتے ہیں، لیکن سارا کے کیس کے میرٹ میں ہم نے صرف سارا کے قتل اور بے رحمی سے قتل اور اس کے ملزم کو پھانسی اور سزا، سخت سے سخت سزا دلوانے کی کوشش کرنی ہے. باقی جو ہم اس کے ڈسکس کریں گے ان کا لیگلی کوئی تعلق نہیں بنتا. ہاں، ہم ڈسکس کرتے ہیں، لوگ بڑا جا کے ڈیپلی ریلیشن شپ سٹیٹس کرتے ہیں اور پرانی شادیاں کرتے ہیں اور سوچا کیوں نہیں، یہ کیوں نہیں کیا. آپ کو بھی پتہ ہے کہ بہت زیادہ سمجھدار لوگ، بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ، وہ بھی ان سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں. وہ بھی حیوانوں میں ان کی جو آنکھیں ہیں ان میں اتنی اچھائی ہوتی ہے. میں نے کہیں ایک جگہ پڑھا تھا کہ اس کا مفہوم یہ تھا، وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتی ہوں، کہ اس کی فرشتہ آنکھوں نے بہت سارے حیوانوں میں انسان دیکھے. تو اس لڑکی کی فرشتہ آنکھیں تھیں، اینجل آئیز تھیں، اس نے بھی اس حیوان میں انسان دیکھا. اس کی اتنی بڑی سزا وہ ڈیزرو نہیں کرتی تھی. یہ اپڈیٹ تھی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. تھینک یو.